वाक़या करबला हौसले का नाम है, दलेरी का नाम है। सुने बात असल में क्या थी, बड़े ठंडे दिमाग से मेरी बात को समझिएगा। हजरत मौला अली शेर खुदा के बाद मुसलमानों के मुत्तफिका अमीर बने थे हजरत अमीर मुआविया। उन्हें अमीर किसने बनाया था? इमाम हसन ने। हजरत अली के बड़े साहबजादे हजरत इमाम हसन ने उनसे सुलह की और उन्हें खिलाफत दी। सही बुखारी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मेरा बेटा हसन सरदार है। जब मुसलमानों की जमातों में लहू बह जाएगा तो हसन उनकी सुलह करा देगा। वो सुलह इमाम हसन ने कराई। हजरत अमीर मुआविया अब मुसलमानों के अमीर बन गए। जनाब अमीर मुआविया से बड़ा प्यार करते थे हुजूर, और हजूर से भी बड़ा प्यार करते थे जनाब अमीर मुआविया। उनके दिल में बड़ा एहतराम था हुजूर के खानदान का। इज्तिहादी खताएं अपनी जगह, चूंकि इमाम हसन ने उनसे सुलह कर ली थी तो अब हम उनके बारे में कोई फिक्रा कहने के मजाज नहीं है। हमारी मजबूरी इमाम हसन है, इसलिए कि जिसे इमाम हसन सही कहें, फिर इमाम हसन के मानने वालों को किसी को गलत नहीं कहना चाहिए। हजरत अमीर मुआविया का जब विसाल हुआ तो हजरत इमाम हसन पहले ही उनसे विसाल कर गए। आपको जहर दे दिया गया, आप शहीद हो गए। इमाम हसन मौजूद यजीद के बारे में लोगों ने कहा जनाब अमीर मुआविया से कि ये ठीक है, मुनासिब है, बहादुर भी है, दलेर भी है। कुछ होता है ना खुशामदी टोला, तो हजरत अमीर मुआविया के गिर्द भी ऐसा गिरोह मौजूद था जिन्होंने कहा कि आप यजीद को नामजद करें। तो आपने यजीद को बुलाया, हवाला मुझसे देख लीजिएगा। ने फरमाया, 3 बंदों के सामने अपनी खिलाफत पेश करना, वो तुझे मान जाएं तो अमीर बन जाना, ना माने तो चुप करके घर बैठ जाना। वो 3 बंदे कौन है भला? जनाब अब्दुल्ला इब्न अब्बास, अब्दुल्ला बिन जुबैर, इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु। ये वसीयत फरमाई जनाब अमीर मुआविया ने। हुआ ये कि यजीद जब अमीर बना ना, तो 2-3 चीजें होती हैं। किसी भी बंदे को जब काबू करना होता है तो 4-5 चीजें ऐसी होती हैं जिससे बंदा काबू आ जाता है। अब यजीद ने देखा कि मेरे लिए मसला क्या बन सकता है। वलीद बिन उतबा उस वक्त मदीने का गवर्नर था। यजीद ने उसको खत लिखा कि अरब का रिवाज आज भी है कि जब तक नए खलीफा की बैत नहीं हो जाती पुराने के इंतकाल की खबर ही नहीं देते। उनका तरीका है, वो कहते हैं कि वली अहद अच्छी तरह कब्जा कर ले फिर बताएंगे। यजीद ने अब क्या किया, क्योंकि बड़ा चालाक आदमी था, बड़ा शातिर था, बड़ा तेज था, वलीद बिन उतबा को खत लिखा। कहने लगा, फौरी तौर पर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को बुलाओ और उसे कहो कि मेरी बैत करे। ये जो बैत होती थी ना, सुन लें, ये भी हकीकत में क्या होती थी। ये बैत हल्फ होता था कि मैं अल्लाह और रसूल के नाम का हल्फ देता हूं, मैं यजीद की इताअत करूंगा, मैं उसके खिलाफ कोई बगावत नहीं करूंगा। लोग समझते हैं कि सिर्फ हाथ पकड़ने का नाम बैत था। तो कहा कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को भी बुलाओ, हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर को भी बुलाओ और हजरत इमाम हुसैन को भी बुलाओ। इमाम हुसैन आधी रात के वक्त बैठे थे मस्जिद नबवी में। चूंकि 5 नमाजों की इमामत आप करते थे, आप ईशा की नमाज पढ़ाने के बाद बैठे थे। जनाब अब्दुल्ला बिन जुबैर ये कौन थे भला? ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फुफ्फी पोते थे, जनाब सिद्दीक़ अकबर के नवासे थे, और जनाब जुबैर बिन अवाम अशरा मुबशरा साहबी हैं, उनके बेटे थे। ये भी इमाम हुसैन के पास बैठे थे। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास जो हुजूर के चचा के बेटे हैं, वो भी हजरत इमाम हुसैन के पास बैठे थे। ये लोग बैठे तो वलीद ने एक बंदा भेजा, तो वो बंदा आके कहने लगा, आपको गवर्नर साहब ने बुलाया। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास कहने लगे, हुसैन यार इस वक्त बुलाने की बात समझ नहीं आती। हजरत इमाम हुसैन चूंकि बसीरत वाले थे, अल्लाह ने उन्हें बसीरत दी थी। कहने लगे, अब्दुल्ला आपको समझ नहीं आई पर मुझे आ गई है। हजरत अमीर मुआविया का विसाल हो गया और ये जो हमें बुलाया गया है ना, ये यजीद की बैत के लिए बुलाया गया। तो कहा फिर आप आधी रात को ना जाएं, आपको खतरा होगा। तो इमाम हुसैन फरमाने लगे, खतरा हुसैन को नहीं होता। कहा फिर भी आप मेहरबानी करें, जरा एहतियात से जाएं। तो जनाब अब्दुल्ला बिन जुबैर, अब्दुल्ला बिन अब्बास ने 14 बंदे नेज़े दे के, तलवारें दे के इमाम हुसैन के साथ भेजे। तो कहने लगे, इमाम हुसैन अगर उसने कोई गलत बात की
یا زبردستی کی کوشش کی تو آپ نے نا کوئی ایک بات اونچی آواز میں کر دینی ہے، سپاہی پیچھے آ جائیں گے۔ امام حسین 14 بندوں کو لے کر گورنر ہاؤس پہنچ گئے۔ جب آپ پہنچے تو اس نے بتایا کہ جناب امیر معاویہ انتقال کر گئے ہیں، آپ نے یزید کی بیعت کرنی ہے۔ امام حسین فرمانے لگے میں چھپ کے بیعت نہیں کروں گا، مجمع لگاؤ، جمعے والے دن اعلان کرو، جو طریقہ ہے حضرت ابوبکر صدیق کا، جو طریقہ ہے حضرت عمر فاروق کا، جو انداز ہے جناب عثمان غنی کا، اور یہی طریقہ ہے مولا علی کا، سر عام اعلان کرو۔ اگر ساری دنیا یزید کی بیعت کرے گی تو میں بھی تیار ہوں۔ تو مجھ سے بیعت لے کے ساری دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہو کہ حسین نے بیعت دے دی ہے، تو تم کیوں نہیں دے رہے؟ میں عام آدمی نہیں ہوں، لہٰذا چھپ کے بیعت نہیں کرتا۔ جب یہ بات کی نا تو ولید بڑا نرم دل تھا، امام حسین کی شان کو جانتا تھا، وہ جانتا تھا کہ نبی پاک کا خاندان ہے۔ اس نے کہا جی مجھے تو حکم تھا، باقی آپ حضور کے نواسے ہیں، میں کر کچھ نہیں سکتا۔ وہاں ایک بدبخت شخص بیٹھا تھا عبد الملک بن مروان، وہ کہنے لگا کہ اگر آج حسین تمہارے ہاتھ سے نکل گئے نا تو تمہارے لیے بڑا مسئلہ بن جائے گا، انہیں جانے نہ دینا، یا بیعت کرواؤ یا ان سے کہو کہ جنگ کے لیے تیار ہوں۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے کانوں میں آواز گئی تو فرمانے لگے او ابن مرجانہ، اگر تیرے اندر جرت ہے تو سامنے آ حسین کے اور اس کے کانوں میں باتیں نہ کر، کانا پوسی نہ کر، باہر آ میدان میں تجھے ابھی بتاتا ہوں کہ حسین سے مقابلہ کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ امام حسین باہر آئے، اپنے بھائی محمد بن حنفیہ کو بلایا، عبداللہ بن زبیر، عبداللہ ابن عباس، ڈھیروں بندے اکٹھے ہو گئے۔ فرمایا یہ معاملہ ہے، اب کیا کرنا ہے؟ تو وہ کہنے لگے حضور وقت ابھی مناسب نہیں ہے، آپ ایسا کریں یہاں رکیں، ہم مکے سے، عراق سے، کوفے سے لوگوں کو بلاتے ہیں، وہاں ایک بڑی مجلس سے مشاورت قائم کرتے ہیں۔ اور امام حسین فرمانے لگے تم میٹنگ کرو گے؟ وہاں ولید بن عتبہ اور عبد الملک بن مروان جنگ کرنے کو تیار ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا ایک مینڈا ہوگا جس کی وجہ سے مدینے کی گلیوں میں لہو بہے گا۔ فرمانے لگے میں وہ بکرا یا مینڈا نہیں بننا چاہتا۔ کہا پھر آپ کیا کریں گے؟ امام حسین رو پڑے، فرمانے لگے میں مدینہ چھوڑ جاؤں گا لیکن مدینے کی حرمت پامال نہیں ہونے دوں گا۔ امام علی مقام رات کے وقت نکلے، سیدہ فاطمہ کا دروازہ بند ہوا، ایک اس وقت بند ہوا تھا جب سیدنا علی المرتضیٰ کوفے گئے تھے، اور ایک آج بند ہوا ہے جب حضرت امام حسین سارے کا سارا خاندان لے کے مدینے سے نکلے ہیں۔ آپ جنت البقیع کے پیچھے کھڑے ہو کے دروازہ دیکھنے لگے، اس وقت گنبد تو نہیں ہوتا تھا، روزہ دیکھنے لگے۔ نانا تیرے کرم کے خزینے کی خیر ہو، میں جا رہا ہوں، تیرے مدینے کی خیر ہو۔ سارا خاندان لے گئے، مکے تشریف لے گئے، حج کے ایام قریب آنے والے تھے۔ امام حسین نے وہاں لوگوں سے باتیں کی۔ امام حسین جب وہاں پہنچے تو کوفے سے خط آنے لگے۔ کوفہ حضرت علی کا دارالخلافہ تھا، وہاں آپ کے محبین پیار کرنے والے ڈھیروں تھے۔ خط آنے لگے کہ حضور آپ خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں اور ہمارے اوپر یزید مسلط ہو گیا ہے، آپ اگر میدان میں نہیں آئیں گے نا تو ہم اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن شکوہ کریں گے کہ اے اللہ ہماری کمان کرنے کو کوئی تیار نہیں تھا۔ اور وہ خط 1 2 3 نہیں آئے، وہ خط اتنے تھے کہ 3 بوریوں میں بھرے تھے۔ امام حسین نے حق کے لیے کئی دفعہ بات کرنا مجبوری ہوتی ہے، اگر نہیں کرے گا تو اس کے لیے بھی قبر میں جواب دینا پڑے گا۔ حضرت امام علی مقام اب مکے میں لوگوں کو جمع کر رہے ہیں، ان سے مشورہ کیا۔ ہر بندے نے کہا حضور وہ بلا تو رہے ہیں پر اپنے وعدوں کے پکے نہیں ہیں، آپ نہ جائیں۔ ہر بندے نے کہا حالات ٹھیک نہیں ہیں، حالات گراؤنڈ ریالٹی صحیح نہیں ہے۔ اتنے خراب حالات کبھی نہیں ہوئے تھے جتنے امام حسین کے دور میں تھے، لیکن فرمانے لگے میں دین کے خلاف غلط حکمران کو مسلط ہونے کی اجازت نہیں دوں گا، مزاحمت کروں گا، مخالفت کروں گا۔ حضرت امام حسین کہنے لگے کوئی بات نہیں، وہ میرے ساتھ چلیں یا نہ چلیں، وہ سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں، وہ میرے ساتھ کھڑے ہوں یا نہ ہوں، لیکن میں اپنے حق پہ کھڑا رہوں۔